अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। डॉक्टर शुजात अली आपकी खिदमत में हाज़िर है। मुफ्ती अज़ीज़ुर रहमान, जिसको खैर मुफ्ती कहना भी शर्मिंदगी का बायस है और दीन के नाम पे धब्बा है, ये दीन के लिबादे में शैतान और दरिंदा सिर्फ शख्स गिरफ़्तार हो गया और मेरा ख़्याल है जेल के डर से और पुलिस के डंडों के डर से बयान इतराफ़ी दिया है इन साहब ने और कहा है कि ये जो तालिब इल्म है इसको मैं वर्गलाता रहा हूँ। ये कुछ डिटेल्स आपके साथ शेयर करनी थी और एक बहुत ही तकलीफ़ दे किस्म की सूरत हाल पैदा की है इन्हीं के एक पेटी भाई मुफ्ती इस्माइल तोरो या तूरू जो भी है उनका नाम है, उन्होंने। तो वो मैं आपके साथ सारी डिटेल यहाँ पे शेयर करने के लिए हाज़िर हुआ हूँ। इससे पहले कि हम सारी डिटेल्स की तरफ चलें, आपसे गुजारिश है कि आप काइंडली हमारे इस फोरम को ज्वाइन करें और बेलाग तबसरों के लिए साथ रहें और बेल आइकॉन के बटन को भी दबा लें ताकि आपको ये डिटेल्स मिलती रहें। तो जनाब मुफ्ती अज़ीज़ुर रहमान जो पहले भागा फिर रहा था, पता चला कि मियाँ वाली से इन साहब को गिरफ़्तार किया गया। आपको पता है कि पहले कुरान पे हाथ रख के ये साहब कह रहा था कि जी मेरे ख़िलाफ़ ये साजिश हुई है और ये जो वीडियो है नशा पिला के मुझे ये बनाई गई हैं ये ऐसी वीडियोज़, और ये मेरे ख़िलाफ़ मुझे मदरसे से निकालने के लिए ये सारा काम हुआ। तो अब पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया है और पुलिस के बयान के मुताबिक और आगे जो इसने इतराफ़ी जुर्म अपना किया है और अपना जुर्म का बयान इसने दिया है वो ये दिया है कि ये जो तालिब इल्म था इसको मैं वर्गलाता रहा और उसको इम्तहान में पास करने का लालच देकर मैं उसके साथ ज़्यादती करता रहा और यही उस तालिब इल्म का भी बयान था। ठीक है जनाब। तो बहरहाल अभी तो ये गिरफ़्तारी हुई है, उसके बाद असल में जो सब लोगों का मुतालबा है कि इसको सख्त से सख्त सज़ा दी जाए। बहरहाल इस दरिंदा सिफ्त इंसान को इतनी शर्म नहीं आई कि इसकी, वही मैं पहले भी जैसे कहा कि 1.5 फुट की दाढ़ी रख के और अपने ऊपर दीन का लिबादा ओढ़ के ये शख्स इस तरह की हरकत करता रहा। मेरा अपना ख्याल है कि ये तो पहला बंदा है जिसकी ये बातें सामने आई हैं, पता नहीं इसने कितने ऐसे हरकतें की होंगी। उससे भी ज़्यादा बहुत ही तकलीफ़ दे जो बात है जिसकी वजह से मैं अभी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ, वो इन्हीं का ही एक पेटी भाई मुफ्ती इस्माइल। मैं उस शख्स को नहीं जानता लेकिन चूँकि अभी ये बातें आना शुरू हुई और उसकी वीडियो जो है इंतहाई तकलीफ़ दे वीडियो जो उस बंदे की नज़रों से गुजरी, ये आपके साथ मैं यहाँ पे शेयर भी करता हूँ कि उसने कहा कि ऐसे काम अगर इसने कर लिया है तो क्या हुआ सहाबा के ज़माने में और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी ये काम होते रहे। तो आप ये वीडियो यहाँ पे देखें फिर हम आगे चलते हैं। कोई गलती हो गई तो अवाम ने उनसे कटना नहीं है, क्यों? इंसान है वो। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में, पाक जमाने में क्या ऐसे वाक़यात पाक महफूज अनिल खता लोगों से नहीं हुए? एक मशहूर आलिम दीन है और उसकी सारी चीजें, हालात, वाक़यात सुबह शाम मुफ्ती साहब के हमारे ऊपर वाज़े हैं और उनको नशे में, चाय में नशा दिया गया। वीडियो के अंदर साफ मौजूद है कि वो उसकी हरकतें बेकसद हैं। हमको उनके साथ देना चाहिए लेकिन उसको वायरल करना और एक आलिम को, मुफ्ती को जलील करना, ये काम उलमा का नहीं, नेक लोगों का नहीं, मुसलमानों का नहीं। ऐसी सेकुलर एथियस्ट कुव्वतें मौजूद हैं जो दिन रात बदकारियां करते हैं, जिना करते हैं, लिवातत करते हैं, शराब पीते हैं, वो मुआशरे में बदनाम है। ऐसे वाक़े लेकर उसको वायरल करते हैं। तो तुम्हारे नजदीक तो ये नाजायज है ही नहीं, तुम तो दिन रात लगे रहते हो। तुम्हारे नजदीक तो ये वो लोग दीनदार तबके को खराब करते हैं। तो आपने देखा कि किस कदर तकलीफ़ दे इस जलील इंसान ने, जिसको मैं समझता हूँ कि शायद वो जुर्म वाले से बड़ा जुर्म इसका जुर्म है क्योंकि ये उसके ऊपर मट्टी डालने की कोशिश कर रहा है। पहली बात तो इससे बड़ी तौहीन क्या हो सकती है सहाबा की, उन पाक हस्तियों की जिनकी तरबियत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की कि अपना जुर्म बचाने के लिए इस कदर तुम लोग जलील हो गए हो कि तुम लोग उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगा रहे हो कि उनके ज़माने में भी इस तरह के काम होते रहे। बहरहाल सहाबा कराम जो हैं वो मासूम अनिल ख़ता नहीं हैं, उनसे भी ख़ताएं, लेकिन इस कदर मैं समझता हूँ कि उनके ऊपर इल्ज़ाम तराशी और इस कदर तोहमत, शर्म नहीं आती है क्या? कोई इन जलीलों को जवाब देने वाला नहीं है।
اس طرح کے ذلیل لوگوں کو جو کہ دین کے لبادے میں جنہوں نے یہ تماشے بنائے ہوئے ہیں، یہی ایسے لوگ اور اسی طرح کے ہزار ایسے لوگ جنہوں نے توہین صحابہ کے نام پہ لوگوں کو قتل کے فتوے دیے ہوئے ہیں، لوگوں کی زندگیاں گئی ہیں، گھروں کے گھر برباد کر دی ہیں، اور اب اپنے ان کے کام آپ دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ اور یہی صاحب جو ہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ ایک عالم دین ہے، اس کو ذلیل کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، اگر ان سے غلطی بھی ہوئی تو کیا ہوا، توف ہے تمہارے اوپر، شرم آنی چاہیے تمہیں، ٹھیک ہے۔ اگر تم لوگ اس طرح کے ذلیل لوگ ہو کہ جرم بچانے کے لیے تم اس طرح کی تعویلیں گھڑ رہے ہو کہ جی ہمیں اس کا ساتھ دینا چاہیے تاکہ وہ اور گھر برباد کرتا رہے، تاکہ وہ اور لوگوں کی زندگیاں برباد کرتا رہے، تاکہ وہ لوگوں کی عزتیں تاراج کرتا رہے، تمہیں حیا نہیں آتا یہ بات کرتے ہوئے، ٹھیک ہے جناب۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر یہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو لبرل لوگ ہیں اور ایتھیسٹ ہیں شاید وہ یہ ویڈیو وائرل کرتے پھر رہے ہیں، شرم آنی چاہیے۔ اور بعد میں یہ بھی کہا انہوں نے آگے چل کے کہ جناب کیا ہوا، تم لوگ تو یہ کام کرتے رہتے ہو، تو اگر مفتی نے کر لیا تو کیا ہوا، تمہیں اس سے کیا کر، لاکھ لعنت میں کہنا پنجابی دے وچ کہنا انہوں کہ تجھے جو ہے نا اس سے زیادہ ضلالت اور تیرے اوپر کیا ہو سکتی ہے کہ جناب اپنے پیٹی بھائی کو بچانے کے لیے تم نے نہ تو دین کا کوئی خیال رکھا، نہ تم نے اپنے معاشرے کا خیال رکھا، نہ تم نے اپنی ثقافت کا خیال رکھا، ٹھیک ہے جناب۔ اور ایک سائڈ پہ تو تم جو ہے نا تمہارا گلا خشک نہیں ہوتا ہے لوگوں کے اوپر فتویٰ بازیاں کرتے ہوئے، اور دوسری سائڈ پہ تم انہی لبرل کو کہہ رہے ہو کہ جی تم لوگ کرتے رہتے ہو، ہم نے یہ کام کر لیا تو کیا ہوا۔ یہ کون سا طریقہ ہے جناب، یہ اسلام کا کون سا طریقہ ہے جو آپ لوگوں کو سکھا رہے ہیں؟ آپ لوگوں کو لگام ڈالنے والا کوئی نہیں ہے، آپ لوگوں کو شرم دلانے والا کوئی نہیں ہے، آپ لوگوں کی یہ جو جھوٹے لبادے آپ نے اوڑے ہوئے ہیں ان کا پردہ چاک کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ ابھی تو شاید پتہ نہیں، اب تو چونکہ یہ ایک جو ادھر ادھر ویڈیوز اور ادھر ادھر خبروں میں آ رہا ہے کہ ابھی اور بھی بہت سے پردے کھلیں گے ان لوگوں کے، ٹھیک ہے۔ اور واقعہ ہی یہ جو دھندا انہوں نے شروع کیا ہوا ہے، معصوم بچوں کو، معصوم لوگوں کو اور معصوم اور غریب بچوں کو انہوں نے ان کی عزتوں کے ساتھ یہ لوگ کھیلتے ہیں، اس کا واقعہ ہی پردہ چاک ہونا چاہیے۔ اور آپ لوگ ہو سکتا ہے کہیں کہ یہ میں ساری یہاں پہ آ کے جذبات میں یہ بات کر رہا ہوں، میں اکیلا نہیں کر رہا ہوں۔ ابھی آپ یہ ان کا کلپ ابھی انہوں نے اپلوڈ کیا ہے کافی ڈیٹیل میں، محمد علی مرزا اس حوالے سے ڈیٹیل میں اپلوڈ کیا ہے کہ یہ مدارس میں کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ دین کے نام پہ قرآن کو سامنے رکھ کے اس سے شرم والی بات اور کیا ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے جناب۔ تم لوگ جو ہے نا اپنے آپ کو سمجھتے پھرتے ہو کہ ہم دین کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے جی، اور تم لوگوں کو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہوئے جناب، اور اب چونکہ اب واضح ہو رہی ہے بات ادھر ادھر، تو اب تمہاری جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ جان پہ بنی ہوئی ہے، اور اپنے جرم کو چھپانے کے لیے تم پہنچ جاتے ہو۔ اصل میں مسئلہ وہی ہے نا کہ یہ میں جیسے کہتا ہوں اس طرح کے مولویوں کے ہم خلاف ہیں، ٹھیک ہے، ہم دین کے خلاف نہیں ہیں، یہ بھی دین کے کوئی ٹھیکیدار نہیں ہیں، ٹھیک ہے، جن کو ٹھیکیدار سمجھا بھی نہ جائے۔ اس طرح کی دین کی غلط دیکھیں، اپنے جرم کو چھپانے کے لیے کہاں پہنچا، سیدھا صحابہ کرام کے اوپر پہنچ گیا یہ بندہ، یہ ایسا ذلیل ترین آدمی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس کو کوئی اور مثال دے دیتا، ٹھیک ہے جناب، اس کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے کہ جی یہ توہین، اس سے بڑی توہین صحابہ اور کیا ہو سکتی ہے، آپ مجھے بتائیں۔ یہاں پہ تو لوگ جناب صحابہ کے جو ایک ججمنٹ کی مسائل ہوئے ہیں ان پہ کوئی بات کر دے، یا صحابہ کے اوپر ویسے ہی کوئی بات کر دے تو تم لوگوں کے گلے خشک نہیں ہوتے اور تم لوگ ان کی قتل کے فتوے دے دیتے ہو، ٹھیک ہے، اور تنظیمیں بنائی ہوئی ہیں جناب فلاں کے عزت کے لیے اور فلاں کے ناموس کے لیے۔ اور اب دیکھیں، اب اپنے جرائم جو دنیا میں بدترین جرم ہے، ٹھیک ہے جی، اور قرآن میں جس کی سزا ہے، قوم لوط والے جو ہمارے اعمال ہیں اس کے اوپر پردہ ڈالنے کے لیے تم سیدھا صحابہ کرام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پہنچ گئے ہو۔ بہرحال خداوند متعال سے دعا ہے کہ اس طرح کے ذلیلوں کو اللہ تعالیٰ خود ہی اپنے طرف سے سزا دے اور یہ صفحہ ہستی سے مٹیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔